बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। कारी सैयद अहमद फरीदी यूट्यूब चैनल में आप सबको खुश आमदीद। क्या औरत शरई पर्दा के साथ अपनी तकरीर फेसबुक, टिकटॉक, यूट्यूब पर अपलोड कर सकती है? क्या औरत बुर्का पहनकर टिकटॉक या फेसबुक पर अपनी वीडियो अपलोड कर सकती है जिसमें पीछे नाज या कलाम कोई भी हो, या अहले बैत या असहाब रसूल की शान बयान हो रही हो? जैसे आजकल बहुत ज़्यादा देखा गया है कि एक लड़की जो अपनी वीडियो बनाती है बुर्के में, तो पीछे उलमाए अहल सुन्नत की आवाज़ में तकरीर लगी होती है। उन ख़वातीन के बारे में शरीयत क्या कहती है, और जो इनको फॉलो या लाइक करते हैं उनके बारे में हुक्म क्या होगा? जवाब: औरत की आवाज़ अगरचे मुफ्ता बिही कौल के मुताबिक सतर में दाखिल नहीं, ताहम बिला ज़रूरत औरत का अपनी आवाज़ अजनबी मर्दों को सुनाना शरअन पसंदीदा नहीं। लिहाजा किसी लड़की का यूट्यूब और टिकटॉक पर ऐसी वीडियो अपलोड करना जिसमें वो अपनी आवाज़ में मुकम्मल बयान करती हो, अगरचे मुकम्मल पर्दे के साथ हो, तब भी बिला ज़रूरत अजनबी मर्दों को अपनी आवाज़ सुनाने और मर्दों का उसकी तरफ कल्बी मेलान होने के अंदेशा की वजह से शरअन दुरुस्त नहीं, जिससे एहतराज चाहिए। इसी तरह उनकी पोस्ट को शेयर और लाइक भी ना किया जाए। अगर कोई आलमा शरई हिजाब के साथ शरई हुदूद में रहकर अपनी कोई ख़ास वेबसाइट या चैनल पर सिर्फ़ ख़वातीन को तालीम दे, या उनकी तालीम के लिए अपनी तालीमी तकरीर की ऑडियोज़ अपनी ख़ास वेबसाइट या चैनल में रखे, तो हालात हाज़िरा के पेश नज़र उसकी गुंजाइश होनी चाहिए। जहाँ ज़रूरत हो वहाँ मर्द की तरह औरत पर भी दावत व तबलीग दीन की ज़िम्मेदारी आयद होती है। मगर अलमिया यह है कि बहुत से अहले इल्म फ़िक्री और अमली तौर पर इस फ़रीज़ा का दायरा कार सिर्फ़ मर्दों तक महदूद कर देते हैं। उनके नज़दीक ख़वातीन का फ़रीज़ा सिर्फ़ उमूर ख़ानदारी और औलाद की तरबियत तक महदूद है, जबकि कुरान मजीद में इस फ़रीज़ा की बजा आवरी के सिलसिला में आने वाले अहकामात और अम्र व नही के सीगे अरबी ज़बान व बलागत के कवायद के एतबार से मर्द और औरत दोनों के लिए मुस्तअमल हैं। इरशाद बारी ताला है, वल्मुमिनून वल्मुमिनातु बअदुहुम औलियाउ बअद यामुरून बिलमारूफ व यनहूना अनिल मुनकर। और अहले ईमान मर्द और अहले ईमान औरतें एक दूसरे के रफ़ीक व मददगार हैं। वो अच्छी बातों का हुक्म देते हैं और बुरी बातों से रोकते हैं। मज़कूरा आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने मोमन मर्दों और मोमन औरतों की जिन सिफ़ात का तज़किरा किया है, इनमें से दूसरी सिफ़त नेकी का हुक्म देना और बुराई से रोकना है। ये इस बात की दलील है कि औरतों पर भी मर्दों की मानद अमर बिलमारूफ़ और नहयुन अनिल मुनकर वाजिब है। मर्द की तरह औरत पर भी अपनी अपनी फ़ील्ड में दावत व तबलीग दीन की ज़िम्मेदारी और जवाबदेही लाजिम है। दावत व तबलीग दीन में औरत का दर्जा मर्द के बराबर है। इसका सबूत दरजेल नसूस से मिलता है। मामलात ज़िंदगी में मर्द और औरत को एक दूसरे का बाहम मामन और मददगार बनाया गया। इरशाद बारी ताला है, वल्मुमिनूना वल्मुमिनातु बअदुहुम औलियाउ बअद। और अहले ईमान मर्द और अहले ईमान औरतें एक दूसरे के रफ़ीक व मददगार हैं। अमर बिल मारूफ व नहयन अनिल मुनकर के फरीज़ा की बजा आवरी में मर्द के साथ औरत को बराबर का शरीक ठहराया गया है। इरशाद बारी ताला है, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरियत लिन्नासी तामुरून बिल मारूफ़ व तनहौना अनिल मुनकर। तुम बेहतरीन उम्मत हो जो सब लोगों की रहनुमाई के लिए ज़ाहिर की गई है। तुम भलाई का हुक्म देते हो और बुराई से मना करते हो। अजर के इस्तेहकाक में मर्द और औरत को बराबरी का दर्जा दिया गया है। इरशाद होता है, मन आमिला सालिहम मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयियन्नहु हयातुन तय्यिबतन वलनजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून। जो कोई नेक अमल करे, खा मर्द हो या औरत, जबकि वो मोमन हो, तो हम उसे ज़रूर पाकीज़ा ज़िंदगी के साथ ज़िंदा रखेंगे और उन्हें ज़रूर उनका अजर भी अता फ़रमाएंगे, उन अच्छे अमाल के इवज़ जो वो अंजाम देते थे। सो मज़कूरा आयात मुबारका की रूह से फ़रज़ व वाजिबात की अदायगी, इस्लाह मुआशरा और इस्तिहक़ाक़ के अजर में मर्द व औरत को बराबर मुकल्लफ़ ठहराना दावत व तबलीग दीन के अजर में दोनों की बराबरी पर दलालत करता है। याद रहे कि इस्लाम से कबल औरत की तालीम व तदरीस की कोई रवायत मौजूद नहीं है। ज़माना जहलियत में औरत हर किस्म के हक़ से महरूम थी। इसकी हैसियत को मानना तो दरकनार उसे माशरे में ज़िंदा रहने का हक़ तक न था।
ایسا معاشرہ جہاں عورت زندگی کے حق سے محروم کر دی گئی ہو، وہاں اس کے لکھنے پڑھنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ دین اسلام ہی تھا جس نے عورت کو مرد کے مساوی اعلیٰ و عرفہ مقام عطا کرتے ہوئے معاشرے کا ایک ایسا لازمی اور قابل احترام کردار عطا کیا جس کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی۔ شریعت اسلامی نے تعلیم و تربیت اور درس و تدریس میں عورت کو مرد کے برابر مکلف ٹھہرایا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، طالب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے۔ یوں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احکام اسلامی کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے بنیادی امور کی تعلیم کا اصول مرد کے ساتھ ساتھ عورت کے لیے بھی فرض عین قرار دیا اور اپنے عہد میں خواتین کی تعلیم و تربیت کا باقاعدہ اہتمام فرمایا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہفتہ میں ایک دن صرف صحابیات کو وعظ و نصیحت کرنے کے لیے مخصوص کر رکھا تھا، جس میں خواتین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر روزمرہ کے درپیش مسائل پوچھتیں۔ مزید برآں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امہات المومنین کو بھی یہ حکم دے رکھا تھا کہ وہ نہ صرف صحابیات کو دینی مسائل سے آگاہ کریں بلکہ خواتین کو لکھنا پڑھنا بھی سکھائیں، جیسا کہ حضرت شفاء رضی اللہ تعالی عنہا بنت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم میرے پاس تشریف لائے۔ میں نے ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس تھی۔ آپ نے مجھ سے فرمایا، کیا تم انہیں بیماری سے نجات کی دعا نہیں سکھاؤ گی جس طرح تم نے انہیں لکھنا سکھایا ہے؟ یوں عہد رسالت میں خواتین میں تعلیم کے اصول کا ذوق پیدا ہوا، جس کے نتیجے میں وہ اعلیٰ پائے کی مفسرہ، محدثہ، فقیہ، عالمہ، فاضلہ، کاتبہ اور شاعرہ بنی۔ گویا عورت کی تعلیم و تدریس کا آغاز دین اسلام میں ہی ہوا اور اسی کسب علم کا تسلسل آج بھی جاری و ساری ہے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا داڑھی منڈے اقامت کہہ سکتے ہیں؟ کوئی امام کے سوا داڑھی والا نہیں آیا نماز پڑھنے تو کیا بلا داڑھی کے اقامت کر سکتے ہیں؟ جواب: امام خود اقامت پڑھیں، داڑھی منڈے اقامت نہیں کہیں گے، اگر کہ کہہ دی تو اعادہ نہیں کریں گے۔ اقامت کا اعادہ نہیں، اگرچہ مکروہ ہے، اس لیے کہ اقامت کی تکرار مشروع نہیں ہے، یہ برخلاف اذان کے۔ سوال: سوتیلی بہن سے نکاح کرنا کیسا ہے؟ زید نے ایک عورت سے نکاح کیا اور زید کا بیٹا جو دوسری ماں سے ہے اس عورت کی لڑکی سے نکاح کیا جو دوسرے شوہر سے ہے، تو کیا یہ نکاح جائز ہے؟ تو جواب اس کا یہ ہے کہ یہ نکاح جائز ہے، کیونکہ لڑکا اور لڑکی کا آپس میں سگے بھائی بہن کا کوئی رشتہ نہیں ہے، یعنی لڑکی کا باپ الگ ہے اور ماں ایک ہے، اور لڑکے کی ماں الگ ہے اور باپ ایک ہے۔ بہار شریعت میں ہے کہ کسی نے ایک عورت سے نکاح کیا اور اس کے لڑکے نے عورت کی لڑکی سے کیا جو دوسرے شوہر سے ہے تو حرج نہیں۔ یوں ہی اگر لڑکے نے عورت کی ماں سے نکاح کیا جب بھی یہی حکم ہے۔ سوال: کیا تہجد کی نماز کے لیے سونا شرط ہے؟ تہجد کی نماز کے لیے سونا شرط ہے تو اگر شب بیداری میں اگر کوئی شخص نہیں سوئے تو تہجد کی نماز پڑھ سکتا ہے یا نہیں؟ نماز تہجد کے لیے سونا شرط ہے، خواہ طاق راتیں ہوں یا نہ ہوں۔ اگر کوئی بغیر سوئے نماز تہجد ادا کرتا ہے تو وہ نماز تہجد ادا نہیں ہوگی بلکہ وہ صلاۃ اللیل ہوگی۔ فتاوی فقہ ملت میں ہے کہ جو شخص رات میں بیدار ہو اور اپنے اہل و عیال کو جگائے پھر 2 رکعت نماز تہجد پڑھے تو کثرت سے یاد کرنے والوں میں لکھے جائیں گے۔ تہجد کی نماز کا وقت عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد سو کر اٹھے اس وقت سے طلوع صبح صادق تک ہے۔ صدر الشریعہ مفتی محمد امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ فتاوی امجدیہ میں فرماتے ہیں کہ نماز عشاء پڑھ کر سونے کے بعد جب اٹھے تہجد کا وقت ہے اور یہ وقت طلوع فجر تک ہے اور بہتر وقت بعد نصف شب ہے، اور اگر سویا نہ ہو تو تہجد نہیں، اگرچہ جو نفل پڑھے جائیں صلاۃ اللیل انہیں شامل کہ صلاۃ اللیل تہجد سے عام ہے۔ بہار شریعت میں ہے کہ عشاء کے بعد رات میں سو کر اٹھیں اور نوافل پڑھیں، سونے سے قبل جو کچھ پڑھیں وہ تہجد نہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں،
زیادہ سے زیادہ دوستوں کو شیئر کریں اور ہمارے چینل قاری سعید احمد فریدی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو ضرور دبائیں۔